मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको सैर करवाने वाले हैं यूरोप के तीसरे बड़े जजीरे और शुमाली अटलांटिक में वाक़या एक जजीरा नुमा मुल्क आयरलैंड की। ये शुमाली चैनल आयरिश समंदर और सेंट जॉर्ज चैनल के ज़रिए बरतानिया से इसके मशरक़ में अलग आयरलैंड है। ये दुनिया के 20वें बड़े जजीरे पर वाक़या है। दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों को मेरे चैनल लूज़ टीवी ट्रैवल पर खुशामदीद। अगर आपने अभी तक YouTube पर मौजूद हमारा चैनल लूज़ टीवी ट्रैवल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि तमाम मालूमाती वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। जगराफियाई तौर पर आयरलैंड जजीरा को दरमियान में से तकसीम किया गया है। जमहूरिया आयरलैंड इस मुल्क का सरकारी नाम है जो जजीरे के 5 हिस्सों पर मुहित है और शुमाली आयरलैंड जो बरतानिया का हिस्सा है 2011 में आयरलैंड की आबादी 6 मिलियन के लगभग थी, जो उसे बरतानिया के बाद यूरोप का दूसरा सबसे ज़्यादा आबादी वाला जजीरा करार देता है। 2016 तक जमहूरिया आयरलैंड में 4.8 मिलियन और शुमाली आयरलैंड में 1.8 मिलियन अफराद रहते थे। बर्फानी दौर के दौरान और तकरीबन 10,000 किबल मसीह तक आयरलैंड का बेशतर हिस्सा वक्तन फ़वक्तन बर्फ़ में ढक जाता था। समुंदर की सतह कम थी और अजीम बरतानिया की तरह आयरलैंड भी बरआज़म यूरोप का हिस्सा बना। 6,000 किबल मसीह तक बर्फ़ पिघलने की वजह से समुंदर की बढ़ती हुई सतह की वजह से आयरलैंड बरतानिया से अलग हो गया। किस तरह और जब जजीरे सेल्टिक बने, करीब एक सदी से इस बहस का चर्चा रहा। सेल्ट की हिजरत आसार कदीमा और लसानी अलूम के ज़्यादा पायदार मौज़ूआत में से एक है। हालिया जीनियाती तहकीक मगरबी यूरोप के ज़रिए हिंद यूरोपी ज़बानों के फैलाव को मजबूती से एक ऐसे लोगों के साथ मरतूब किया जो एक मरकब लाते हैं। बेकर सकाफत बरतानिया और आयरलैंड में 3,000 साल किबल मसीह के वस्त के करीब पहुँचने के साथ आयरलैंड के इब्तदाई तहरीरी रिकॉर्ड क्लासिकी ग्रेको रोमन जोग्राफिया से मिलती है। टोलेमी ने अपने अलमाजट में आयरलैंड को मेकरा बरतानिया छोटा बरतानिया से तबीर किया है। इसके बरक्स इस बड़े जजीरे के बरखिलाफ जिसे उसने मेगले बरतानिया यानी मौजूदा बरतानिया कहा था। 1 मई 1169 को कैम्ब्रो की एक मुहिम जो नॉर्मन नाइट्स ने तकरीबन 600 नौजवानों की फौज के साथ मौजूदा काउंटी वेक्सफोर्ड में स्ट्रैंड पर उतरे। इसकी सरबराही रिचर्ड डी क्लेयर ने की थी जो स्ट्रब चोब की हैसियत से जाना जाता था। किंग आयरलैंड का लक़ब 1542 में हेनरी अष्टम जो इस वक्त के इंग्लिश के बादशाह था ट्यूडर ख़ानदान के नाम से दोबारा तश्कील दिया गया था। 16वीं सदी के आखिर में आयरलैंड में अंग्रेज़ी हुक्मरानी को मज़ीद तक़वियत मिली और इसमें तवसी हुई जिससे आयरलैंड का ट्यूडर फतह हुआ। 9 सालों की जंग और उड़न की परवाज़ के बाद 17वीं सदी के अख्ताम पर करीब फतह हासिल हुई। 1798 में प्रोटेस्टेंट डिस्परवायात बुनियादी तौर पर ब्रिटेरियन के मेंबरों ने आज़ाद आयरलैंड की तश्कील के मकसद के साथ सोसाइटी ऑफ यूनाइटेड आयरिश मेनों की तहरीक और इसकी सरबराही में जमहूरिया की बगावत में रोमन कैथोलिक के साथ मुश्तरका मकसद बनाया। फ्रांस की मदद के बावजूद बरतानवी और आयरिश हुकूमत रोमानी कुव्वतों ने इस बगावत को ख़त्म किया। 1800 में बरतानवी और आयरिश पार्लियामान दोनों गुजर गईं। यूनियन के एक्ट जिन्होंने 1 जनवरी 1801 से आयरलैंड की बादशाही और रियासत को ज़म कर दिया बरतानिया के अजीम बरतानिया और आयरलैंड की बरतानिया बनाने के लिए। दिसंबर 1921 में बरतानवी हुकूमत और दूसरी डील के नुमाइंदों के माबैन एंग्लो आयरिश मुआहिदा हुआ। उसने आयरलैंड को अपने घरेलू मामलात में मुकम्मल आज़ादी और खारजा पॉलिसी के लिए अमली तौर पर आज़ादी दी, लेकिन एक ऑप्ट आउट शेख शुमाली आयरलैंड को बरतानिया के अंदर रहने की इजाज़त दे दी जिसकी तवक्को के मुताबिक उसने फौरी तौर पर इस्तेमाल किया। मज़ीद बरा फ्री स्टेट पार्लियामेंट के मेंबरों को आयरिश फ्री रियासत के आइन के अलहाक करने और बादशाह से वफादारी का बयान देने की ज़रूरत थी। इसकी पहली दहाई के दौरान 9 तश्कील शुदा आयरिश फ्री स्टेट पर हाना जंगी के हरीफों ने हुकूमत की। जब डी वालेरा ने इक़्तिदार हासिल किया तो उसने पिछली हुकूमत की तरफ से बनाई गई ज़्यादा से ज़्यादा खुद मुख्तियारी की राह में इजाफे के लिए वेस्ट मिनिस्टर के कानून और सियासी हालात से फ़ायदा उठाया। हलफ ख़त्म कर दिया गया और 1937 में एक नया आइन मंजूर किया गया। उसने बरतानवी सल्तनत से बदतरजीज अलहदगी का एक अमल मुकम्मल किया जिसे हुकूमतों ने आज़ादी के बाद से हासिल किया था। ताहम 1949 तक रियासत को सरकारी तौर पर आयरलैंड जमहूरिया करार देने का ऐलान किया गया था। जजीरे को जमहूरिया आयरलैंड एक आज़ाद रियासत और शुमाली आयरलैंड बरतानिया का एक जज़वी मुल्क के दरमियान तकसीम किया गया है। वो एक खुली सरहद रखते हैं और ये दोनों कॉमन ट्रेवल एरिया का हिस्सा हैं। जमहूरिया आयरलैंड बरतानवी मॉडल पर मबनी पार्लिमानी जमहूरिया है जिसके साथ तहरीरी आइन और एक मकबूल मुंतखब सदर जो ज़्यादातर रस्मी अख्तियारात रखते हैं। हुकूमत की सरबराही वज़ीर आज़म ताओसेच कर रहे हैं जो
کی طرف سے مقرر کیا گیا ہے۔ پارلیمنٹ کے ایوان زرعی ڈیل کی نامزدگی پر صدر حکومت کے ممبران کا انتخاب اور پارلیمنٹ کے ایوان بالا سینات دونوں سے کیا جاتا ہے۔ اس کا دارالحکومت ڈبلن شہر ہے۔ جمہوریہ آئرلینڈ کی کرنسی یورو ہے۔ جمہوریہ آئرلینڈ کا GDP 2018 تک 342.775 بلین تھا۔ اس جزیرے پر 3 عالمی ثقافتی ورثہ سائٹس ہیں۔ وشال کازوے متعدد دیگر مقامات عارضی فہرست میں شامل ہیں، مثال کے طور پر برن سیڈ فیڈرز اور ماؤنٹ اسٹورٹ۔ آئرلینڈ میں پیٹ، جسے مقامی طور پر ٹرف کے نام سے جانا جاتا ہے، گھریلو آگ جلانے کا ذریعہ بنانے پر مبنی ایک قدیم صنعت ہے۔ بایو ماس توانائی کی ایک شکل ہے۔ گرمی کا یہ ذریعہ آبی دیہی علاقوں میں وسیع پیمانے پر استعمال ہوتا ہے، تاہم کاربن کو ذخیرہ کرنے میں پیٹ لینڈ کی ماحولیاتی اہمیت اور اس کے ندرت کی وجہ سے یورپی یونین پیٹ کھودنے پر آئرلینڈ پر جرمانہ عائد کر کے اس کی رہائش گاہ کی حفاظت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ شہروں میں حرارت عام طور پر قدرتی گیس یا ہیٹنگ آئل کے ذریعے فراہم کی جاتی ہے، حالانکہ کچھ شہری سپلائر گھریلو استعمال کے لیے دھواں نہ لگانے والا ایندھن کے طور پر ٹیرف کی سوٹ خریدتے ہیں۔ 1921 میں تقسیم سے پہلے آئرلینڈ کی ایک اقتصادی کالونی کی حیثیت سے ایک لمبی تاریخ تھی۔ پہلے 9ویں سے 10ویں صدی عیسوی اور بعد میں انگلینڈ کی اگرچہ آب و ہوا اور مٹی کچھ خاص قسم کی زراعت کے حق میں موزوں ہے۔ آئرلینڈ یورپ کے شمال مغرب میں عرض و بلد 51 اور 56 اور لمبائی کے درمیان واقع ہے۔ 51 اور 5W یہ آئرش بحر اور شمالی چینل کے ذریعے برطانیہ سے الگ ہے، جس کی چوڑائی 23 کلومیٹر ہے۔ جزیرے مختلف ارضیاتی صوبوں پر مشتمل ہیں۔ مغرب میں کاؤنٹی گالے اور کاؤنٹی ڈونگیل کے آس پاس ایک درمیانے درجے سے اعلیٰ گریڈ کی میٹا مورفک اور ہائیگنس کمپلیکس ہے۔ کلیڈی نارڈ وابستگی اسکاٹس ہائی لینڈز کی طرح جنوبی مشرقی السٹر کے اس پار اور جنوب مغرب میں لانگ فورڈ تک اور جنوب سے جنوب تک نوان صوبہ آرڈونیش اور سلورین چٹانوں کا ایک صوبہ ہے۔ اسکاٹ لینڈ کے جنوب الپڈیز صوبے سے مثالث رکھتا ہے۔ مزید جنوب میں ساتھ ساتھ کاؤنٹی آکسفورڈ ساحل گرنائٹ کا ایک علاقہ، مزید آرڈوش اور سلورین پتھروں میں دخل اندازی جیسے ویلز میں پائی جاتی ہے۔ جزیرے کی سرسبز پودوں اور اس کی ہلکی آب و ہوا اور بارش کا سامان پیدا کرتا ہے۔ اس نے زمرد کے جزیرے کو مرض کمایا ہے۔ مجموعی طور پر آئرلینڈ میں ہلکی لیکن بدلی بحرانی آب و ہوا موجود ہے، جس کے ساتھ کچھ حد تک ہے آب و ہوا عام طور پر اندرونی ہے اور درجہ حرارت والی۔ اسی طرح کے عرض و بلد میں دنیا کے بہت سے دوسرے علاقوں کے درجہ حرارت میں اضافے سے پرہیز کرنا، چونکہ آخری برفانی دور مکمل طور پر ختم ہونے سے پہلے آئرلینڈ سطح سمندر میں بڑھتے ہوئے سرزمین یورپ سے الگ تھلگ ہو گیا تھا۔ اس میں برطانیہ یا سرزمین یورپ کے مقابلے میں زمینی جانوروں اور پودوں کی جنس کم ہے۔ آئرلینڈ میں 55 ممالیہ کی پرجاتیاں ہیں۔ ان میں سے صرف 26 زمیندار ممالیہ کی نسل کو آئرلینڈ کا آبائی سمجھا جاتا ہے۔ روایتی طور پر آئرلینڈ کو 4 صوبوں میں تقسیم کیا گیا ہے: کناچٹ، لینسٹر، منسٹر اور السٹر، ایک ایسا نظام جس میں 13ویں اور 17ویں صدی کے درمیان ترقی ہوئی۔ 19ویں صدی کے دوسرے نصف حصے کے دوران آئرلینڈ کی آبادی ڈرامائی انداز میں گر گئی۔ 1821 میں 8 ملین سے زیادہ آبادی کم ہو کر 1921 تک کم ہو کر 4 ملین سے کم ہو گئی۔ جزوی طور پر آبادی میں کمی 1845 سے 1852 کے عظیم قحط سے ہونے والی ہلاکت کی وجہ سے ہوئی، جس میں لگ بھگ 10 لاکھ افراد کی جانیں گئیں۔ تاہم اب تک آبادی میں کمی کی سب سے بڑی وجہ اس ملک کی سنگین معاشی حالت تھی، جس کی وجہ سے ہجرت کی روایتی ثقافت 21ویں صدی تک برقرار رہی۔ جمہوریہ آئرلینڈ کی 2 سرکاری زبانیں آئرش اور انگریزی ہے۔ ہر زبان نے قابل ذکر ادب تیار کیا۔ آئرش اگرچہ اب وہ صرف ایک اقلیت کی زبان ہے، ہزاروں سالوں سے آئرش لوگوں کی زبان ہے اور ممکنہ طور پر اس کے دوران اس کا تعارف کرایا گیا تھا۔ آئرن ایج 15ویں صدی میں یہ عیسائیت کے بعد لکھنے جانے لگے اور اسکاٹ لینڈ اور آئل آف مین تک پھیل گیا، جہاں یہ بالترتیب اسکاٹس، کیلک اور مانکس زبانوں میں تیار ہوا۔ آئرلینڈ کی ثقافتی قدیم لوگوں کی ثقافت کے عناصر بعد میں تارکین وطن اور نشریاتی ثقافتی اثرات خاص پر مشتمل ہے۔ وسیع الفاظ میں آئرلینڈ کو اسکاٹ لینڈ، ویلز، کارنوال، آئل آف مین اور برٹنی کے ساتھ ساتھ یورپ کی کلٹک اقوام میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ ثقافتی اثرات کا یہ مجموعہ آئرش قرار دیے گئے پیچیدہ ڈیزائنوں میں نظر آتا ہے۔ کلٹی گرہ کا کام ان کو قرون وسطیٰ کے مذہبی اور سیکولر کاموں کی زینت میں دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ انداز آج بھی زیورات اور گرافک آرٹ میں مقبول ہے۔ آئرلینڈ کا سب سے مشہور کھیل فٹ بال ہے۔ اس جزیرے پر تقریباً 2600 کلب ہیں۔ 2003 میں آئرلینڈ اور بیرون ممالک مقابلوں کی کھیلوں میں کل حاضری 34% کی نمائندگی کی۔ اس کے بعد 23% ساکر میں، 16% اور رگبی اور 8% تک پہنچ گئے۔
پیارے دوستوں یہ ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اگر ہو سکے تو اس ویڈیو کو واٹس ایپ اور فیس بک پر اپنے احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہوتا رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔